पाकिस्तान ने एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक मूव लिया है, भारत की पीठ जाके खुजा दी है। सुई तोड़े बगैर या तिनका हिलाए बगैर भारत का तकरीबन 7 से 8% इलाका जो है वो उसको भारत से दूर कर देना है। भारत की चीखें जो है वो आसमान तक जाती हुई हमें दिखाई दे रही है। पाकिस्तान के जो जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, हंगामी और सरकारी दौरा किया है बांग्लादेश का। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरा चल रहे हैं। तीसरा दौर जो है आज फिर से जारी है और इसमें अफगानियों को एक ही बात कही जा रही है कि बंदे के बच्चे बन जाओ, वरना ऐसी शामत आएगी कि सारी ज़िंदगी याद रखोगे और आपको ये शराइत पाकिस्तान की शराइत के ऊपर माननी होगी। आप इस कंडीशन में नहीं हो कि आप अपनी बातें जो है वो मनवा सको। लेकिन भारत जो है वो इसके पीछे तमाम तर मसाइल की जड़ बना हुआ है, जिसकी वजह से जो अफ़गान तालिबान रजीम है वो बड़के मार रही है और मुख्तलिफ बयानात दे रही है। तो उन बयानात को, उन बड़कों को और अफ़गानिस्तान को रोकने के लिए पाकिस्तान ने एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक मूव लिया है और वो किया है कि भारत की पीठ जाके खुजा दी है। अब आप कहेंगे कि भारत की पीठ पाकिस्तान ने कैसे खुजा दी? तो पाकिस्तान के जो जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, उन्होंने एक हंगामी और सरकारी दौरा किया है बांग्लादेश का। और बांग्लादेश में उन्होंने जितने भी बांग्लादेश के जो सरकारी ऑफिसर हैं, फौजी ऑफिसर हैं, उनके साथ मुलाकातें की हैं और उनके जो अबूरी प्राइम मिनिस्टर हैं डॉक्टर यूनुस, उनसे भी मुलाकात की है। और मुलाकात के साथ साथ पाकिस्तान के बांग्लादेश के जो फौजी ताल्लुकात हैं उनके हवाले से बात हुई है, उनके जो फौजी ऑफिसर हैं उनकी ट्रेनिंग के हवाले से बात हुई है और भी बड़ी सारी मामलात हुई हैं। लेकिन उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है जिससे भारत की चीखें जो हैं वो आसमान तक जाती हुई हमें दिखाई दे रही हैं और भारतीय मीडिया ने आसमान सर के ऊपर उठाया हुआ है और कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान ऐसा करने में कामयाब हो गया तो भारत के ऊपर ये बहुत बड़ा हमला होगा। एक हिसाब से कि पाकिस्तान ने सुई तोड़े बगैर या तिनका हिलाए बगैर भारत का तकरीबन 7 से 8% इलाका जो है वो उसको भारत से दूर कर देना है। तो ऐसा कैसे मुमकिन होगा? इसके लिए थोड़ा सा हमें अफ़गानिस्तान की वादिया वखान और साथ ही साथ जो इंडिया की जो चिकन नेक है इसको देखना होगा। जो वादी वखान है वो अफ़गानिस्तान की एक दुम की शक्ल में नज़र आती है, जो कि ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, पाकिस्तान और चाइना के साथ मिलती है। इसी तरह वो बड़ी एक शॉर्ट सी, बड़ी ही मखसूस सी पट्टी है और उसकी इतनी स्ट्रेटेजिक अहमियत है कि कोई भी मुल्क उसको पाने का ख्वाह है। और पाकिस्तान की सबसे बड़ी ख्वाहिश यही है कि वो बाकायदा तौर पे पाकिस्तान का हिस्सा बन जाए, जिससे पाकिस्तान का जो सिल्क रूट है वो बाकायदगी के साथ चलेगा और हमें किसी दूसरे मुल्क की मदद लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो दूसरा मुल्क अफ़गानिस्तान है। इसके साथ ही अगर हम मिलाते हैं सारी सिचुएशन को तो वो बनती है चिकन नेक, जिसको ऑफिशियल लैंग्वेज में सिलगरी कॉरिडोर कहा जाता है। और ये चिकन नेक क्या है? ये चिकन नेक भारत का अगर आप नक्शा देखें, इस भारत के नक्शे के अंदर पूरा भारत एक साइड पर है, लेकिन इसकी बिल्कुल दूसरी जानिब आपको नज़र आती है एक लंबी पट्टी जो तकरीबन 22 से 25 किलोमीटर चौड़ी है और 200 किलोमीटर लंबी है। 200 किलोमीटर लंबी आप इस तरह हिसाब लगा सकते हैं, अगर आप जीटी रोड से इस्लामाबाद से लाहौर जाएं तो आप लाहौर से थोड़ा सा पहले गुजरांवाला तक जो है इतनी लंबी पट्टी जो है ये तकरीबन 20 से 25 किलोमीटर है, जो कि मुसलसल जाती है। और इस पट्टी की परली तरफ है भारत की 7 रियासतें। वो 7 रियासतें कौन सी हैं? इसमें एक है आसाम, त्रिपुरा, मेघालय, मिज़ोरम, मणिपुरा, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। तो ये 7 रियासतें हैं जो कि 7 सिस्टर्स कहलाती हैं। ये तमाम तर बांग्लादेश से गुज़र के एक लंबी पट्टी है, ये गुज़र कर दूसरी जानिब आती है और इस पूरी पट्टी की एक जानिब आता है नेपाल, भूटान, चाइना, बांग्लादेश और एक तरफ आता है भारत। भारत की भी वो रियासत बिहार जिसमें अमन अमान की सूरत हाल ख़राबी रहती है वो इसको अटैच करती है। और जैसी ये पट्टी ख़त्म होती है तो दूसरी जानिब तो टोटली ही मुख्तलिफ सिचुएशन है और उस मुख्तलिफ सिचुएशन की वजह से वहाँ पर हर रियासत के अंदर, हर स्टेट के अंदर अलग अलग अलहदगी पसंद तंजीमें जो हैं वो इस वक्त काम कर रही हैं। और वो तमाम तंजीमें चाहती हैं कि हम इन 7 रियासतों को मिलाकर एक नया मुल्क बना दिया जाए और हम अपना जो तमाम तर तौर तरीका है अपने हिसाब से चलाएँगे और हम भारत के, इंडिया के सरनगू नहीं रहना चाहते। और पाकिस्तान के जो जनरल हैं, जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, इतलात यही आ रही हैं बांग्लादेशी मीडिया से भी और भारत के मीडिया से भी कि वो इसी चिकन नेक का दौरा करने जा रहे हैं। तो उनका दौरा करने का मकसद वाज़ेह है कि वहाँ पर जितनी भी बांग्लादेश की सपोर्ट है, आर्मी है, उन तमाम का मोरल बढ़ाना, उनकी जो वहाँ पर तैयारियाँ हैं उनको देखना और वहाँ पर जो सिचुएशन चल रही है
اس کو سپورٹ کرنا آلموسٹ. لیکن اگر یہ چیزیں جو ہیں پراپر طریقے کے ساتھ دیکھی جائیں تو اس کا جو ایفیکٹ ہے، جو امپیکٹ ہے، وہ کیسا آنے والا ہے؟ وہ امپیکٹ بڑا شاندار آنے والا ہے. یہ تقریباً 2,62,000 مربع کلومیٹر کا ایریا بنتا ہے، جو کہ پورے انڈیا کا تقریباً 8% بنتا ہے. اگر ہم اس کو صوبے کے لحاظ سے بات کریں، یعنی کہ پنجاب صوبے سے بڑا رقبہ جو ہے وہ بنتا ہے، اور اس میں 7 ریاستیں آتی ہیں انڈیا کی، اور تمام ریاستوں کے اندر اس وقت علیحدگی پسند تنظیمیں جو ہے بڑی ہی متحرک ہیں، اور انہوں نے اپنی وہاں پر حریت جو کانفرنسز ہیں وہ کرنا سٹارٹ کی ہوئی ہیں، اور وہاں پر انہوں نے اپنی موومنٹ جو ہے باقاعدہ طور پہ چلانا شروع کر دی ہے. اور ان کے وہاں پر بڑے سٹرونگ قسم کے نیٹ ورک وہاں پہ موجود ہیں، جس کی وجہ سے جو بھارتی فوجیں ہیں وہاں پر جانے سے ڈرتی ہیں. اور اب بھارت کو نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ ہماری یہ جو 7 ریاستیں ہیں پاکستان ہم سے چھیننے جا رہا ہے، تو اس کو اپنی جان کے در پہ پڑ گئے ہیں. اور بھارتی دفاعی ماہرین کہتے ہیں کہ یہ چکن نیک نہیں ہے، بلکہ بھارت کی یہ جگل وین ہے، یہ شاہ رگ ہے ہماری. اگر کسی نے اس کو نقصان پہنچایا تو بھارت کو بہت نقصان پہنچ سکتا ہے، کیونکہ ایک حساب سے آپ کی تقریباً 7 ریاستیں ایک یک جنبش قلم جو ہے ایک حساب سے ہٹ جاتی ہیں، اور آپ ان ریاستوں کو حاصل ہی نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کی ان تک ڈائریکٹ ایکسیس ہی نہیں ہے. بنگلہ دیش آپ کو جانے دے گا نہیں. بھوٹان اور نیپال کے ساتھ آپ نے اتنا ہتک امیز رویہ رکھا ہوا ہے کہ وہ ریاستیں آپ کو کسی صورت بھی عزت دینے کو تیار نہیں ہے. ایک طرف چائنا ہے، تو چائنا الٹیمیٹلی آپ کو عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، بلکہ آپ کو صرف ایک شراکت دار کی نگاہ سے دیکھتا ہے کہ آپ کی آبادی زیادہ ہے، ہمارا میٹیریل آپ کے پاس، ہماری پروڈکٹ جو ہے آپ کے پاس زیادہ فروخت ہو رہی ہے، تو بس اس نگاہ سے وہ آپ کو دیکھتا ہے. لیکن ایک آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا یا برادرانہ تعلقات کی بنیاد کے اوپر دیکھنا کسی صورت بھی چائنا کو قبول نہیں ہے. اگر یہ جو پٹی ہے ساری کی ساری، یہ تقریباً 200 کلومیٹر کی پٹی ہے اور 22 سے 25 کلومیٹر چوڑی ہے، اس کو بند کر دیا جاتا ہے تو چائنا اور بنگلہ دیش ایک حساب سے مل جائیں گے آپس میں، اور ان کی آپس میں باقاعدہ ٹریڈ سٹارٹ ہو جائے گی. اور ان کی ٹریڈ سٹارٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ چائنا نے باقاعدہ طور پہ تسلیم کر لیا ہے کہ جو 7 سسٹر ہے، جو چکن نیک ہے، یہ بھارت سے الگ ہو چکی ہے اور بھارت سے الگ ملک بن چکے ہیں. اس وقت بھارت کے اندر جتنے بھی دفاعی ماہرین ہیں وہ سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے جنرل ساحر شمشاد مرزا وہاں پر جا کے ایسی کون سی چیز کریں گے، کون سا بیان دیں گے جس سے انڈیا جو ہے وہ تڑپ کر رہ جائے گا یا انڈیا کو تکلیف پہنچے گی. تو سمپل سی بات ہے، ہم چاہتے ہیں کہ انڈیا کو تکلیف پہنچے، کیونکہ انہوں نے جیسے افغانیوں کو، ان نمک حرامیوں کو استعمال کیا ہے پاکستان کے خلاف، ہلا شیری دی ہے، اس کے بعد افغانستان کے جو طور اتوار ہیں وہ بدل گئے ہیں، اس کا بدلہ لینا بہت ضروری تھا. اور پاکستان نے ایک ایسی اسٹریٹجک چال چلی ہے جس سے بھارت بالبلا اٹھا ہے، اور بھارت اس وقت دیکھ رہا ہے کہ وہ کس طریقے کے ساتھ دوبارہ یہ جواب دے، لیکن اس سے کوئی چیز بن نہیں پا رہی. ایک افغانیوں کا ان کے پاس آپشن موجود تھا، لیکن افغانیوں کو ایسا جواب دیا ہے پاکستان نے کہ افغانی اب مذاکرات کی بھیک مانگ رہے ہیں، لیکن کسی صورت بھی اپنی شرائط منوانے میں کامیاب نہیں ہو پا رہے. نہ ہی وہ پاکستان سے ابھی تک جو پاکستان کے قبضے میں چیک پوسٹیں ہیں وہ لینے میں کامیاب ہو سکے ہیں، اور نہ ہی دوسرے معاملات جو ہیں ابھی تک انہوں نے دیکھے ہیں. تو افغانستان جو ہے اس وقت بڑا ہی بیک فٹ پہ جا چکا ہے. پاکستان بہت اگریسو کھیل رہا ہے. چیف آف آرمی سٹاف نے سمپل کہا تھا کہ پاکستان اب سافٹ سٹیٹ نہیں، ہارڈ سٹیٹ بنے گا. کہیں پر کچھ بھی ہوگا ہم بطور ہارڈ سٹیٹ اس کا رپلائی کریں گے، اور وہ کر رہے ہیں. اور سفارتی محاذ کے اوپر، دفاعی محاذ کے اوپر، اسٹریٹجک محاذ کے اوپر پاکستان اپنی اہمیت اور اپنی برتری ثابت کرتا چلا جا رہا ہے، جس سے کسی اور کو نہیں، دشمن کو وہ تکلیف پہنچ رہی ہے جس سے پاکستان کو خوشی محسوس ہو رہی ہے. اور پاکستان کے جوائنٹ چیف آف آرمی سٹاف جنرل ساحر شمشاد مرزا کا یہ جو ہنگامی اور سرکاری دورہ ہوا تھا، اس نے ثابت کر دیا ہے کہ جو نشانہ ہے وہ بڑا ہی پرفیکٹ لگا ہے، اور بھارت کی اس وقت نیندیں اڑی ہوئی ہیں، اور اس کا اندازہ آپ انڈین میڈیا دیکھ کے کر سکتے ہیں.